बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? देखिए, एक चीज़ है असेसमेंट, और आज हम असेसमेंट करने जा रहे हैं फेडरलिज़म के। जब हम फेडरलिज़म की असेसमेंट करते हैं तो हम ये जानना चाहते हैं कि फेडरलिज़म अगर ज़रूरी है, या फेडरलिज़म को जैसे हमने देखा कि वाई फेडरलिज़म, फीचर्स उसके देखे, फेडरलिज़म की तारीफ़ हमने कर ली, लेकिन हम देखते हैं कि फिर भी फेडरलिज़म की ऐसी क्या खूबियां हैं कि जिनकी वजह से वो ये इतना पॉपुलर है। देखिए, सबसे पहली बात ये है कि फेडरलिज़म ऑटोनमस रीजनल ऑटोनमी देता है, ऑटोनमस बॉडीज़ प्रोड्यूस करता है। यानी आप दो स्फीयर्स में रहते हुए कॉन्स्टिट्यूशनली आज़ाद होते हैं। ये पॉलिटिकल वॉइस देता है आपको, और ये इतना पॉलिटिकल वॉइस आपको, गारंटीड पॉलिटिकल वॉइस देता है जो आपको सोशली भी इन्हांस करता है। अगर आप यूनाइटेड स्टेट्स की इब्तदा देखें तो आपको पता चलता है कि यूनाइटेड स्टेट्स ने बेसिकली 3 तरह के फेडरल सिस्टम को अप्रूव करना, या आप कह सकते हैं कि उनको 3 तरह के फेडरल सिस्टम को उन्होंने चलाया। सबसे पहले फेडरल सिस्टम ड्यूल फेडरलिज्म आया, ड्यूल फेडरेशन आई, यानी ड्यूल फेडरलिज्म, जिसके अंदर जो सेंटर है और जो स्टेट्स हैं वो एक गारंटीड ऑटोनमी इंजॉय करती थी, लिबर्टीज़ जो हैं वो इंजॉय करती थी। और विद द पैसेज ऑफ टाइम, जब इकोनॉमी एक्सपैंड करना शुरू हुई, विद द पैसेज ऑफ टाइम जब न्यू इन्वेंशंस होना शुरू हुई, तो उस वक़्त सेंटर के पास काफ़ी ज़्यादा इख्तियारात आने भी शुरू हो गए। और जब रेवेन्यू जनरेशन की बात हुई तो रेवेन्यू के अंदर जो शेयर था कि रेवेन्यू रखेगा कौन, वो भी सेंटर के पास ज़्यादा आना शुरू हुआ। जब ये सारे मामलात शुरू हुए तो यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर एक और चीज़ ने जन्म लिया, और उसको कहा जाता है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। यानी कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का मतलब ये है कि आप सेंट्रल पावर में रहते हुए आप उन स्टेट्स को जो आपके लिए रेवेन्यू जनरेट कर रही हैं, लेकिन कुछ और स्टेट्स जो आपके लिए रेवेन्यू जनरेट नहीं कर पा रही, आप उनके साथ मिलके उनको अपलिफ्ट करने के लिए या वेलफेयर के लिए आप काम करते हैं। फिर तीसरी चीज़ आई कोऑर्सिव फेडरलिज्म की, यानी कुछ सेंटर ऐसी पॉलिसीज़ भी लगा सकता है अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन, जो अगर स्टेट्स नहीं मान रही तो आप कोर्सिवली भी उनसे मनवा सकते हैं, क्योंकि आपके पास ये इख्तियार मौजूद होता है। और कई कॉन्स्टिट्यूशंस के अंदर ये, जैसे 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर या पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये शिक मौजूद थी कि अगर सेंटर और प्रोविंस के दरमियान किसी किस्म का इख्तलाफ होता है तो फिर भी एक अपर हैंड जो है वो सेंटर के पास होगा। तो ऐसी सूरत में फिर कोऑर्सिव फेडरलिज्म आता है। दूसरी चीज़, अगर जब हम असेसमेंट करते हैं तो जो हमें नज़र आती है वो ये जो खूबी है कि डिफ्यूजन ऑफ गवर्नमेंटल पावर्स है, एक चेक एंड बैलेंस मौजूद है। अब यहाँ पे अगर हम अमेरिकन प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट को देखें तो उन्होंने न्यू डील के अंदर अगर आप देखें तो उन्होंने जब इंक्रोच करने की कोशिश की थी स्टेट्स के राइट्स को, तो एट दैट पॉइंट इन टाइम जो यूनाइटेड स्टेट्स की सुप्रीम कोर्ट है, फेडरल कोर्ट है, उसने प्रेसिडेंट को इस काम से, इस इंक्रोचमेंट से रोका था। फिर आप जब न्यू फेडरलिज्म की बात करते हैं तो उस वक़्त आप रेगन को नहीं भूल सकते 1980 में। तो न्यू फेडरलिज्म के अंडर डोनाल्ड रेगन ने 1980 में जो स्पेंडिंग थी, बहुत ज़्यादा बजट हो रहा था वेलफेयर के नाम पे, उसको कट डाउन करने के लिए प्रेसिडेंट ने ये सोचा कि ये बहुत ज़रूरी है
کہ فیڈرلزم کی تشریح کی جائے، تو اس میں انہوں نے اپنی پاورز کو ایکسپینڈ کیا اور کٹ لگایا ویلفیئر بجٹ کے اوپر۔ فائنلی اگر ہم اسیسمنٹ کرتے ہوئے بات کریں کہ فیڈرلزم کتنا امپورٹنٹ ہو سکتا ہے، تو ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ فیڈرلزم ایک انسٹیٹیوشنل میکانزم بھی پرووائڈ کرتا ہے۔ اب وہ انسٹیٹیوشنل میکانزم جو ہے وہ پرووائڈ جب ایک اسٹیٹ کو، ایتھنیکلی ڈائیورس اسٹیٹ کو، وہ اکٹھا ہونے کے لیے، کوہیرنس کے لیے ایک موقع پرووائڈ کرتا ہے کہ جتنی بھی ہیٹروجینس سوسائٹی ہے ان کو گارنٹیڈ پولیٹیکل سفیئر ملتا ہے، گارنٹیڈ پولیٹیکل وائس ملتی ہے، گارنٹیڈ رائٹس ملتے ہیں، شیئر ملتا ہے سینٹر کے اندر۔ مطلب ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ ڈیول فیڈرلزم کے انڈر رہتے ہوئے، آپ سینٹر اور پروونس کے اندر رہتے ہوئے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اسٹیٹس کا شیئر نہ ہو سینٹرل گورنمنٹ کے اندر۔ اور وہ چونکہ سینٹرل گورنمنٹ کے اندر ان کا شیئر ہوتا ہے، تو ہوتا کیا ہے کہ الٹیمیٹلی ہیٹروجینس سوسائٹیز جو ہیں وہ ان کے لیے یہ ایک کوہیرنس یا آپ انٹیگریشن بھی ان کے لیے فیڈرلزم پرووائڈ کر رہا ہوتا ہے۔ لیکن اگر آپ ڈینجر کی بات کریں، کیونکہ ہر چیز ہر وقت، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہر چیز مکمل طور پہ ٹھیک تو نہیں ہوتی، تو جب آپ فیڈرلزم کے ڈینجر کی بات کرتے ہیں تو کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ پاور چونکہ بہت زیادہ آ جاتی ہے، تو وہ پاورز کے آنے کے بعد انفارچونیٹلی اٹانومی اتنی ایکسپینڈ کر جاتی ہے کہ کبھی کبھی یہ سینٹریفیوگل فورسز کو بھی ہوا دیتی ہے۔ اب سینٹریفیوگل فورسز کو ہوا دینے کی وجہ سے ملک جو ہے انفارچونیٹلی وہ چلا جاتا ہے ڈس انٹیگریشن کی طرف بھی چلا جاتا ہے۔ جب ہم بات کر رہے ہیں ڈینجر کی، تو اس کی مثال بڑی آسانی کے ساتھ کینیڈین فیڈریشن کی دی جا سکتی ہے۔ اب کینیڈا ہیز بین اسٹرائیونگ فار keeping French members, French speaking people in the to live with English speaking people in harmony under Canadian Federation. اور 1980 سے since 1980 کہ وہ چاہتے ہیں کہ کیوبیک جو ہے وہ فیڈریشن، کینیڈین فیڈریشن کے انڈر آ سکے۔ تو یہ بھی ظاہر ہے یہ ون آف دا ڈینجرز آف فیڈرل سسٹم موجود ہے۔ تو دیکھیے جب کیوبیک کے لیے کوشش کی گئی تو 1987 میں میچ لیک اکارڈ کے تحت اسپیشل اسٹیٹس دیا گیا کہ آپ انڈر کینیڈین فیڈریشن اسپیشل اسٹیٹس کے ساتھ بھی رہ سکتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی وہ 3 سال بعد فیل ہو گیا۔ اور فیل ہونے کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے ریجیکٹ کر دیا اس پروپوزل کو کہ ایسیمیٹریکل فیڈریشن کو ہم نہیں مانتے۔ پھر 1992 میں بھی کوشش کی گئی، ایک اور فارمولا دینے کی کوشش کی گئی، ٹل 1995 ریفرینڈم بھی کروایا گیا، تو یہ انفارچونیٹلی اس کا کوئی سدباب یا اس کا کوئی سلوشن نہیں نکل سکا۔ سو ہمارے پاس فیڈرلزم کے جہاں بہت سارے فوائد ہیں، انفارچونیٹلی کچھ ڈینجرز بھی موجود ہیں، جس کی میں نے سب سے بڑی آپ کو مثال کینیڈا کی دی تھی کہ وہ سٹل اس وقت لائیو ڈینجر کو فیس کر رہے ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو اسیسمنٹ والی ویڈیو سے آپ کلیئر ہو گئے ہوں گے کہ فیڈرلزم کتنا اچھا ہے یا اس کے نقصانات بھی ہو سکتے ہیں۔ آئی ہوپ the things are clear. Thank you.